बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं आपके साथ अयाज असलम और मेरे साथ मौजूद होंगी उरूज फातिमा। खेलों की खबरों में मैं आपका साथ दूंगा मोहम्मद अनीस, और मौसम की खबरें लिए मैं हूं अब्दुल कदीर। खबरनामे में फिल वक्त आपको वापस ये चलते हैं मेंडेस की जानिब। वक्त हुआ है न्यूज़ हेडलाइंस का। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदारत में कौमी सलामती कमेटी का इजलास। 9 मई के जलाओ घिराव के जिम्मेदारों को कटहरे में लाने का फैसला। इंतशार के वाक़यात सोची समझी साजिश करार। मुल्क दुश्मनी में मुलव्वस अनासर के साथ आहनी हाथों से निपटा जाएगा। कौमी सलामती कमेटी का शुहदा की यादगारों की बेहुरमती पर इजहार अफसोस। तमाम रियासती सुतूनों पर मुश्किलात का हल मिलकर तलाश करने की जरूरत पर जोर। 9 मई के स्याह वाक़यात से सर शर्म से झुक गए। ऐसे दिलखराश मनाजर कभी नहीं देखे। शरपसंदों से कोई रियायत नहीं होगी। बिला इम्तियाज कानून का इत्तलाक यकीनी बनाया जाए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। नौ मई के पुरतशद्दुद वाक़यात में मुलव्वस अनासर की निशानदही और गिरफ्तारियों का सिलसिला जारी। पंजाब हुकूमत का अस्करी तंजीबात और अमलाक पर हमलों में मुलव्वस अफराद के खिलाफ आर्मी एक्ट के तहत कार्रवाई का फैसला। बलूचिस्तान के अवाम के लिए अमन, दोस्ती और खुशहाली का पैगाम। रियासत के तमाम स्टेक होल्डर्स लापता अफराद समेत सूबे के मसाइल का हल मिलकर तलाश करें। तमाम महकमे बलोच तलबा की शिकायत से मुताल्लिक कमीशन की तजावीज़ पर अमल दरामद यकीनी बनाएं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। तौहीन पार्लियामेंट का बिल कौमी असम्बली से मंजूर। पार्लियामेंट की तौहीन का जुर्म साबित होने पर 6 माह की सजा या 1 करोड़ रुपए तक जुर्माना आयद होगा। हुकूमती और अपोजिशन नुमाइंदों पर मुश्तमिल कमेटी कायम होगी। फैसले पर अमल दरामद की जिम्मेदारी जुडिशल मजिस्ट्रेट के पास। अपील ऐवान के मुश्तरका इजलास में 30 दिन के अंदर दायर की जा सकेगी। हजारों लोग ज़ेरे इल्तवा मुकद्दमात में गुड टू सी यू के मुंतज़र हैं। पीटीएम ने सुप्रीम कोर्ट के वकार के लिए पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड कराया। 9 मई के वाक़यात का जिम्मेदार इमरान खान है। शरपसंदी फैलाने वालों के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। सियासी लीडर और कारकुन घबराते नहीं, बहादुरी से गिरफ्तारियां पेश करते हैं। पहली मर्तबा एक जमात ने खौफ से टांग पर पलस्तर चढ़ाने, सर पर बाल्टियां रखने, व्हील चेयर्स पर बैठने और जूतियां छोड़कर दौड़े लगाने की नई तारीख रकम की। बताया जाए क्या हर डाके मारने वाले को गुड टू सी यू कहा जाता है? चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज। नैब कानून में काफी तरामीम दुरुस्त हैं। मुख्तलिफ फैसलों के जरिए अदलिया ने भी खामियों की निशानदही की। महज इस दलील पर तरामीम को बुनियादी हुकूक से मुतसादिम करार नहीं दिया जा सकता कि कानून में तब्दीली की गई। चीफ जस्टिस सुमनता बेंदयाल फ्रीकेन से तहरीरी दलाल तलब। मारूजात की रोशनी में मजीद समाअत का फैसला किया जाएगा। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने ऑडिटर जनरल से सुप्रीम कोर्ट के ऑडिट की तफसील तलब कर ली। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को आइंदा मंगल को पेश होने की हिदायत। अदम तामील पर वारंट गिरफ्तारी और समन जारी करने का इंतबाह। आइन से मावरा कोई काम नहीं करेंगे। चेयरमैन नूर आलम खान। कौन कितनी तनख्वाह लेता है, तफसील सामने आ गई। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट की माहाना तनख्वाह 15,27,000। अदालत उज़्मा के जजेस 14,70,000 रुपए। सदर ममलकत की माहाना तनख्वाह 8,96,550। वजीर आजम की माहाना तनख्वाह 2,01,000। वफाकी वजीर 3,38,000 रुपए से ज्यादा। रुकने असम्बली 1,88,000। ग्रेड 22 के सरकारी अफसर की माहाना ग्रॉस सैलरी 5,91,000 रुपए। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में तफसील पेश। इमरान खान की जलाओ घिराव की सियासत से लाताल्लुकी।
PTI सिंध के नायब सदर महमूद मौलवी ने जमात को खैर बात कह दिया। कौमी असम्बली की रुकनीत भी छोड़ने का ऐलान। तहरीक इंसाफ ने 9 मई को वो काम किया जो कभी दुश्मन भी न कर सका। महमूद मौलवी की कराची में न्यूज कॉन्फ्रेंस। सऊदी नायब वजीर दाखिला डॉक्टर नासिर बिन अब्दुल अजीज 2 रोजा दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच गए। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने इस्तकबाल किया। सऊदी नायब वजीर दाखिला का पाकिस्तानी क़यादत से 2 तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल होगा। रोड टू मक्का प्रोजेक्ट मुआहदे पर दस्तखत होंगे। उनकी जानब से बहुत बड़ा रिलीफ है। हम मजदूर लोग हैं, काफ़ी रिलीफ मिलेगा। जो सस्ता हुआ है ये बहुत अच्छा हुआ है। हुकूमत ने इन्हां दिनां 'ਚ तेल ਦੀ ਕੀਮਤ ਕਮ ਕਰਕੇ ਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਬੜਾ ਰਿਲੀਫ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। 30 ਰੁਪਏ ਡੀਜ਼ਲ ਘਟਣ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਵੀ ਕਿਰਾਏ ਘਟ ਜਾਣਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਆਉਣ ਜਾਣ ਵਾਲੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਹ ਵੀ ਸਸਤੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ। अवाम का हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में नुमाया कमी पर इजहार मसरत। माशी मुश्किलात के बावजूद रिलीफ की फराहमी का अहसन इक़दाम। कीमतों में कमी का फ़ायदा अवाम तक मुंतकिल करने की ज़रूरत पर जोर। अफगान अबूरी हुकूमत की पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी में दिलचस्पी। CPEC में शमूलियत मुल्की मफाद में है। सरमायाकारी में इजाफे से सनती तरक्की मुमकिन होगी। नायब तर्जुमान अफगान वज़ारत ख़ारजा हाफिज ज़िया अहमद। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी। बारामूला में एक खातून को शहीद कर दिया। मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयों में बड़ी तादाद में नौजवान गिरफ्तार। समुद्री तूफान मोचा की म्यांमार और बांग्लादेश में तबाही। 60 अफराद हलाक, बड़ी तादाद में बेघर। मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयां जारी। पाकिस्तानी कोह पैमान नाइला कियानी ने तारीख रकम कर दी। माउंट एवरेस्ट सर करने के 2 रोज बाद चौथी बुलंद तरीन चोटी माउंट लोहद से सर करने का एजाज हासिल कर लिया। पाकिस्तानी निजात बरतानवी कोह पैमान नादिया आजाद ने भी माउंट लोहद से सर कर ली। और कोयटा में 34वीं नेशनल गेम्स विमेंस हॉकी में आर्मी और वापडा की टीमें फाइनल में पहुंच गईं। हैंडबॉल में वापडा और हायर एजुकेशन कमीशन की कामयाबी। रग्बी में खैबर पख्तूनख्वा ने पंजाब को हरा दिया। नाजरीन, हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। खबरों की तफसील शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। जुड़वा शहरों रावलपिंडी इस्लामाबाद से शाया होने वाला पहला मुकम्मल मकामी अखबार रोजनामा मेट्रो वॉच अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी के पहले 12 साल नई जिद्दत के साथ सीनियर सहाफ़ी जाहिद फारूक मलिक की ज़ेर इदारत और तजर्बेकार टीम के हमरा अब नई मंजिलों की तरफ गामज़न। आज ही अपने हॉकर से अपनी कॉपी बुक करवाएं या ताज़ा तरीन खबरों के लिए विजिट करें www.metrowatch.com.pk। ये गुस्सा था या नफरत थी या थी एहसासे महरूमी कि जो भी हाथ आया तोड़ डाला, फोड़ डाला या जला डाला। मगर सोचो कभी प्यारो कि ये नुकसान किसका है? ये टूटी गाड़ियां, जलती इमारत सब तुम्हारा था। शहीदों की वफा की यादगारें फख्र थी तेरा। ये तैयारा नहीं था, इस्तारा था कि सरहद पार से दुश्मन तेरे घर आ ना पाएगा। ये कैसा गुस्सा था जिसने तुम्हें अंधा बना डाला। तुम्हें तालीम नफरत की, अमन कैसे भला देगी? तरक्की की और खुशहाली की उम्मीदें जला देगी। तेरी धरती के बेटे क्यों लड़ेंगे गालियां सुनकर? तेरे इल्जाम, ताने और जनूनी तालियां सुनकर। तुम्हें तालीम नफरत की जो दे दुश्मन तुम्हारा है।
सियासत की चढ़ो ना भेंट, वतन हम सबको प्यारा है। अजीजाने वतन जागो, अभी भी वक्त बाकी है। बका का तेरी जामिन है, ये फौजी मर्दे खाकी है। बका का तेरी जामिन है, ये फौजी मर्दे खाकी है। वेलकम बैक नाज़रीन। कौमी सलामती कमेटी ने 9 मई के जलाओ घिराव के वाक़यात की मजम्मत करते हुए जिम्मेदारों को कटहरे में लाने का फैसला किया है। इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि किसी से कोई रियायत नहीं होगी, मुल्क दुश्मनी में मुलव्वस अनासर के साथ आहनी हाथों से निपटा जाएगा। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद नमीद अज़हर। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि 9 मई को जो कुछ हुआ है ऐसे दिलखराश मनाजर तारीख में कभी नहीं देखे। उन्होंने कहा कि इंतशार के वाक़यात सोची समझी साजिश थी और शर्पसंदों से कोई रायत नहीं बरती जाएगी। 9 मई को जो कुछ भी हुआ इस मुल्क के अंदर, वो पाकिस्तान की तारीख में एक स्याह तरीन दिन से याद रखा जाएगा। वो एक इंतहाई अलमनाक दिन था जिसने पाकिस्तान में करोड़ों पाकिस्तानियों में उनको गमगीन कर गया। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी अफवाज पाकिस्तान के साथ भरपूर वाबस्तगी का इजहार करता है, इन तमाम वाक़यात की शदीद मजम्मत करता है और कानून और आइन के मुताबिक किसी ने जुर्म किया है, बच निकलने का कोई सवाल नहीं पैदा होता है। वज़ीर आज़म ने कहा कि इन अफसोसनाक वाक़यात ने करोड़ों पाकिस्तानियों को अफसुर्दा किया। उन्होंने कहा कि मुलव्वस और इक़दामात की मनसूबाबंदी करने वालों के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी। शहादत का जाम नोश करते हुए करोड़ों माओं और बच्चों बुजुर्गों को हिफाजत और सुकून मुहैया किया। वो सपूत, वो शहीद, उनके घरों में बलवे किए गए। GHQ की तरफ रुख किया गया, मियांवाली के एयरबेस की तरफ रुख किया गया। जो भी हैं जिन्होंने ये मनसूबाबंदी की, उन जत्थों को आग और तोड़ पर रुकसाया, जिन्होंने उनको लीड किया, जिन्होंने ये तबाहकुन कार्रवाइयाँ की, दहशत गर्दी के ज़ुमरे में आते हैं। शहीदों और गाजियों की बेहुरमती की वो किसी रायत के वो काबिल नहीं हैं। 22 करोड़ अवाम ये पुकार कर ये मुतालबा उनका है, जो गुनाहगार हैं किसी भी हवाले से उनको करारवा की सज़ा मिलेगी तो फिर रहती दुनिया तक आइंदा इस तरह का वाक़या दोबारा रूनुमा नहीं होगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि मुल्क के बहादुर जवानों ने 65 की जंग, ज़रब अज़ब और अमन अमान के क़याम के लिए अजीम कुर्बानियाँ दी। उन्होंने कहा कि फ़ौज पाकिस्तान और आवाम यकजान दो कालिब हैं। मुल्क की सरहदों को महफूज बनाने के लिए अफ़वाज पाकिस्तान के ये सपूत दीवानावार शहादत के जाम नोश करते हैं और धरती के इन शहीदों और गाजियों की बेहुरमती की गई। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुल्ज़मान को 72 घंटों में गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज और इनको कानून के कटहरे में लाया जाएगा। मोहम्मद नमीद अज़हर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कहते हैं कौमी सियासी क़यादत बलूचिस्तान के अवाम को अमन, दोस्ती और खुशहाली का पैगाम दे रही है। लापता अफराद समेत सूबे के तमाम मसाइल का हल रियासत के तमाम स्टेक होल्डर्स मिलकर तलाश करें। उन्होंने ये बात बलूचिस्तान के तलबा की शिकायत से मुताल्लिक़ कायम करदा कमीशन के अरकान से गुफ्तगू करते हुए कही। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने बलूच तलबा की शिकायत और उनके अजाले के लिए रिपोर्ट को जामे करार देते हुए कहा कि वफाकी और सूबाई इदारे कमीशन की तजावीज़ पर अमल दरामद यकीनी बनाएं। उनका मजीद कहना था कि पाकिस्तान की तरक्की बलूचिस्तान की तरक्की से जुड़ी है। शराकत दारी की हिकमत अमली अपनाकर कौमी इत्तेहाद और तरक्की यकीनी बनाई जाए। वज़ीर आज़म ने कहा कि ख़वातीन और मुआशरे के महरूम तबकात को मरकजी धारे में लाने के लिए हुकूमत भरपूर काविशें कर रही है। उन्होंने हिदायत की कि सूबे की खुशहाली के लिए तरक्याती फंड्स फराहम किए जाएं। कौमी असम्बली ने तौहीन पार्लियामेंट बिल मंजूर कर लिया। पार्लियामेंट की तौहीन के मुर्तकिब अफराद को जुर्म साबित होने पर 6 माह की सजा या 1 करोड़ रुपए तक जुर्माना आयद हो सकेगा। इसी हवाले से मजीद तफसील बता रहे हैं मलिक उमर। तौहीन पार्लियामेंट बिल में पार्लियामेंट की तौहीन करने वाले शख्स के खिलाफ सजाएं और भारी जुर्माना भी तजवीज किया गया है। बिल के मुहर्रिक राना मोहम्मद कासिम नून ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि आइंदा किसी ने इस हाउस की तौहीन की तो वह सजा का मुर्तकिब होगा। आइंदा किसी ने इस हाउस की प्रिविलेज को ब्रीच किया तो वो कंटेम्प्ट का मुर्तकिब हो। हमारी कमेटी 4 साल से इस पर रात दिन लगी हुई थी। हम सबका शुक्रिया अदा करते हैं और बिलखसूस जनाब स्पीकर आपका
today is a historical day. You have made the history of Parliament. وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے کہا کہ عدالتوں میں 4 لاکھ کیسز اس وقت تک زیر التوا ہیں. جوڈیشری کے نظام کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے. 4 ارب سے زیادہ لیٹیگیشن کے کیسز جو ہیں نا جوڈیشری کے سامنے ہیں اس وقت. 2000 ارب سے زیادہ. اس غریب ملک کی جو اس وقت معاشی بدحالی میں مبتلا ہے اس کا 2000 ارب سے زیادہ جو ہے ہماری کورٹس میں کیسز جو ہے اس وقت چل رہے ہیں. وفاق کی وزیر رانا تنویر حسین نے کہا کہ قوانین بنانے کے ساتھ ساتھ ہمیں موجودہ قوانین پر عمل درآمد پر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے. پارلیمنٹ کے وقار اور اس کے اختیارات کو بحال کرنا ہوگا. پاکستان میں بہترین لاز اب بھی ہیں لیکن کیا یہ امپلیمنٹیشن کی طرف کمی ہے, ایگزیکیوشن کی طرف کمی ہے, اس پہ بھی ہمیں ضرور غور کرنا چاہیے. صرف یہی نہیں ہے کہ ہم لاز بنائیں اور پھر آج اگر اتنا اچھا بل پاس ہوا ہے تو کل کو پھر اس کو اگر ہوا میں اڑایا جائے تو پھر اس کا مطلب ہماری طرف سے کوئی نہ کوئی کمی ہے. وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف نے کہا کہ عمران خان عالمی قوتوں کا اہلکار ہے. دہشت گرد عمران خان کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں ہو سکتے. جو ان کی منصوبہ بندی تھی اس سے بہت کم نقصان ہوا ہے. جو ونڈو کھولی ہے اس نے پاکستان کے دفاعی اداروں پر حملہ کرنے کی. آج اگر اس ونڈو کو بند نہ کیا جائے گا تو کسی طور پاکستان محفوظ نہیں رہ سکتا. وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے ایوان میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی سے عوام کو ریلیف ملے گا. ہم نے میکسیمم جو کر سکے وہ ہم نے ڈیزل میں 30 روپے کی کل کمی کی ہے, کل رات کو پیٹرول کی قیمت میں 12 روپے کی کمی کی ہے جناب اسپیکر الحمدللہ فی لیٹر. اس کا جو فائدہ ہے وہ عام آدمی تک پہنچنا وہ ہم سب کی ذمہ داری ہونی چاہیے. قومی اسمبلی میں حج مشاورتی کمیٹی تشکیل دینے کی تحریک بھی منظور ہوئی. کمیٹی حکومت, قومی اسمبلی اور سینٹ کے ارکان پر مشتمل ہوگی. تحریک شگفتہ جمالی کی جانب سے پیش کی گئی. ایک توجہ دلاؤ نوٹس کا جواب دیتے ہوئے تخفیف غربت اور سماجی تحفظ کی وزیر شازیہ مری نے کہا کہ بے نظیر انکم سپورٹ کے تحت ملنے والی امداد میں 25% اضافہ کیا گیا ہے, جبکہ خصوصی افراد کو اس حوالے سے خاص ترجیح دی جاتی ہے. قومی اسمبلی میں نیشنل یونیورسٹی برائے سیکیورٹی سائنسز کے قیام کے لیے احکامات وضع کرنے کا بل اور نیشنل ایکسیلنس انسٹیٹیوٹ کے قیام کے لیے احکامات وضع کرنے کا بل بھی منظور ہوا. قومی اسمبلی کا اجلاس 23 مئی دن 12 بجے ہوگا. ملک عمر, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ پی ڈی ایم نے عدلیہ کے وقار کی خاطر پرامن احتجاج کیا. ہزاروں لوگ زیر التوا مقدمات میں گڈ ٹو سی یو کے منتظر ہیں. اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 9 مئی شرپسندی پھیلانے والوں کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہوگی. تفصیل جانتے ہیں اماد آوان سے. اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاعات نے کہا کہ سانحہ 9 مئی دل خراش واقعات کا تسلسل تھا. اگر اس فتنہ خان کو پہلے سزا مل جاتی تو آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا. انہوں نے کہا کہ انتشار کی سیاست کرنے والے عمران خان آج کہتے ہیں کہ یہ جلاؤ گھیراؤ ایجنسیوں نے کیا, جو سراسر جھوٹ ہے. جو 9 مئی کو آپ نے کیا وہ کسی دہشت گرد نے کبھی نہیں کیا. سینسٹیو تنصیبات کے اوپر, لوگوں کے گھروں کے اوپر, ہسپتال, سکول, مسجد, جانور منڈیاں جلا رہے تھے, شہیدوں کی اور غازیوں کی یادگاروں کی بے حرمتی کر رہے تھے, اسکول جلا رہے تھے, تو کیا وہ سارے کے سارے ایجنسیوں کے لوگ تھے؟ آپ جس دن زیر حراست تھے, آپ کو سپریم کورٹ کی مہمان نوازی میں پولیس لائن گیسٹ ہاؤس سے جب اسلام آباد ہائی کورٹ لایا جا رہا تھا, آپ نے عدالت کے کمرے کے اندر سے کہا تیار ہو جاؤ اور اگر مجھے گرفتار کیا تو جو 9 مئی کو ہوا اس سے زیادہ رد عمل آئے گا. تو آپ کے منہ سے کیا ایجنسی بول رہی تھی؟ یہ تو آپ نے خود باتیں کی ہوئی ہیں کہ جلا دو, رکاوٹیں ہٹا دو, پولیس والوں کو مارو, اور جب آپ خود وزیر اعظم کی کرسی پہ تو آپ یہی کام کرتے تھے. مریم اورنگزیب نے کہا کہ کل بھی احتجاج ہوا. ملک کی 13 جماعتوں نے عدلیہ کے وقار کی خاطر جلسہ کیا اور کہیں پر ایک گملہ تک نہیں ٹوٹا. عوام اب جان چکی ہے کہ جس نے انتشار کی سیاست کی وہ ملک سے کس قدر مخلص ہے. پاکستان کی محب الوطن جو جماعتیں ہوتی ہیں, جب وہ اپنے ملک کے اندر انصاف, عدل اور سپریم کورٹ کو بچانے کے لیے سیاسی رد عمل دیتی ہیں, تو شاعرہ دستور پہ وہ پرامن احتجاج پاکستان کی عوام نے دیکھا. کوئی شیشہ ٹوٹا ایوان صدر کا؟ کیونکہ وہ عارف علوی کا گھر نہیں ہے, وہ ایوان صدر ہے. سپریم کورٹ کے اندر کسی درخت کا ایک پتا بھی آپ نے ہلتا ہوا دیکھا؟ یہ ہوتا ہے عوامی رد عمل.
مریم اورنگزیب نے کہا کہ عمران خان کی پشپنائی کرنے والوں کو تاریخ معاف نہیں کرے گی۔ جو ہزاروں میں اور لاکھوں میں جو درد بدر پاکستان کے شہری انصاف کے متلاشی، کیا ان تمام لوگوں کو بھی آپ نے بلایا عدالت میں اور کہا گڈ ٹو سی یو؟ وہ تمام فائلیں آپ کے گڈ ٹو سی یو کی کہنے کی منتظر ہیں۔ ایک سوال کے جواب میں وزیر اطلاعات نے کہا کہ آج قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہو رہا ہے جس میں دہشت گردی میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی پاکستان میں موجودہ قوانین کے تحت کرنے پر مشاورت کی جائے گی۔ ایک سوال کے جواب میں وزیر اطلاعات نے کہا کہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں دہشت گردی میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی پاکستان کے موجودہ قوانین کے تحت کرنے پر مشاورت ہوگی۔ عماد اوان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز نے اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ دیکھا، سنا اور پڑھا تو یہ تھا کہ سیاسی لیڈر اور کارکن گھبراتے نہیں اور نظریے کے لیے بہادری سے گرفتاریاں پیش کرتے ہیں، حوصلے سے قید و بند کا سامنا کرتے ہیں، بڑی سے بڑی قربانی دینے سے گریز نہیں کرتے، ناقابل تلافی نقصان برداشت کرتے ہیں۔ تاریخ میں پہلی مرتبہ ایک جماعت ایسی بھی آئی جس نے ڈر کے مارے ٹانگ پر پلسٹر چڑھانے، سر پر بالٹیاں رکھنے، ویل چیئرز پر بیٹھ جانے، ہسپتالوں کو کورٹ روم اور باتھ رومز میں چھپ جانے اور جوتیاں چھوڑ کر دوڑے لگانے کی نئی تاریخ رقم کی۔ ایک اور ٹویٹ میں مریم نواز نے استفسار کیا کہ کیا ڈاکے مارنے والے کو گڈ ٹو سی یو کہا جاتا ہے؟ کیا ہر ایک کو جیل سے ریسٹ ہاؤس میں بھی شفٹ کرتے ہیں؟ اور کیا سب کو کہا جاتا ہے کہ 10 فیملی ممبرز کو بلائیں، گپے لگائیں اور سو جائیں؟ کیا ہر ملزم کو مرسیڈیز منگوا کر رخصت کرتے ہیں؟ چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال نے کہا ہے کہ محض اس دلیل پر کہ نیب ترامیم کو بنیادی حقوق سے متصادم قرار نہیں دیا جا سکتا کہ قانون میں تبدیلی کی گئی، مختلف فیصلوں کے ذریعے عدلیہ نے بھی قانون میں ترمیم کا کہا تھا۔ نیب قانون میں ترمیم کے خلاف درخواست کی سماعت کے دوران 3 رکنی بینچ کے سربراہ چیف جسٹس نے کہا کہ نیب قانون میں کافی ترمیم درست ہے، کچھ ترمیم درخواست گزار نے خود بھی کی تھی۔ عدالت نے فریقین کے وکلاء سے تحریری دلائل طلب کرتے ہوئے کہا کہ تحریری معروضات کی روشنی میں مزید سماعت کا فیصلہ کیا جائے گا۔ وفاقی حکومت کے وکیل مختوم علی خان نے کہا کہ آئین اجازت نہیں دیتا کہ قانون کا ناقد اس سے فائدہ اٹھائے۔ ملک کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ ایک وزیر اعظم نے عہدے سے فارغ ہونے کے بعد اپنے ترمیم شدہ قانون کو چیلنج کیا۔ عمران خان عدالت میں ریلیف لینے کے لیے اب انہی نیب ترمیم کا سہارا لے رہے ہیں جنہیں انہوں نے سپریم کورٹ میں چیلنج کیا۔ دوران اس سماعت چیف جسٹس نے وفاقی حکومت کے وکیل سے کہا کہ ایک مرتبہ پھر کہہ رہا ہوں کہ آپ کو دیکھ کر اچھا لگا۔ چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال نے کہا ہے کہ عمران خان کو گڈ ٹو سی یو کہنے پر مجھے تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ ایک مقدمے کی سماعت کے دوران چیف جسٹس نے کہا کہ میں ہر ایک کو احترام دیتا ہوں، ادب اور اخلاق سب کے لیے ضروری ہے، اس کے بغیر مزہ نہیں۔ پارلیمنٹ کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے آڈیٹر جنرل سے سپریم کورٹ کے آڈٹ کی تفصیل طلب کر لی ہے۔ پی اے سی نے رجسٹرار سپریم کورٹ کو آئندہ منگل کو پیش ہونے کا ایک اور موقع دیتے ہوئے کہا ہے کہ عدم تعمیل پر ان کے وارنٹ گرفتاری اور سمن دونوں جاری ہوں گے۔ چیئرمین نور عالم خان کی صدارت میں ہونے والے اجلاس میں سپریم کورٹ کے لازمی اخراجات اور آڈٹ اعتراضات سے متعلق امور زیر غور آئے۔ چیئرمین کمیٹی نے کہا کہ آئین سے ماورا کوئی کام نہیں کریں گے۔ اٹارنی جنرل منصور آوان نے آرٹیکل 31A اور C کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ سپریم کورٹ کے اخراجات لازمی اخراجات کی مد میں آتے ہیں اور ان پر پارلیمنٹ کی ووٹنگ نہیں ہوتی۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے اسٹیٹ بینک کو بھی ہدایت کی کہ آڈیٹر جنرل کو اپنے حسابات کی تفصیل فراہم کریں۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے 9 مئی کے واقعات میں ملوث افراد کی گرفتاری کو جلد از جلد یقینی بنانے کا حکم دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کے واقعات کے اصل ذمہ داران کی شناخت کے لیے تمام سیکیورٹی ادارے باہمی اشتراک سے حکمت عملی طے کریں۔ مزید تفصیل بتا رہے ہیں محمد سفیان۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت صوبے میں امن و امان کی صورتحال اور 9 مئی کے واقعات کے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا جائزہ لینے کے حوالے سے اجلاس منعقد ہوا، جس میں آرمی تنصیبات اور املاک پر حملہ کرنے والے شرپسندوں کے خلاف آرمی ایکٹ کے تحت کارروائی کرنے کے فیصلے کی منظوری دی گئی۔ اس سلسلے میں جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم تشکیل دینے کی بھی منظوری دی گئی۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے سیکیورٹی اداروں کو ہدایت کی کہ وہ دہشت گردی کے واقعات کے اصل ذمہ داروں کی شناخت، سہولت کاروں اور ماسٹر مائنڈز تک پہنچنے کے لیے مؤثر میکانزم
कदम तैयार करें। वज़ीर आला ने गिरफ्तार अफराद पर इल्जामात की तस्दीक के लिए फूल प्रूफ तरीकाकार अपनाने की हिदायत की। मोहसिन नकवी ने पुलिस हुकाम को किसी भी बेगुनाह की गिरफ्तारी न होने को यकीनी बनाने के लिए प्रोफेशनल तरीके से काम करने की हिदायत की। इस हवाले से DIG इन्वेस्टिगेशन लाहौर कामरान आदिल ने लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 9 मई के अफसोसनाक वाक़े में मुलव्विस शरपसंदों को सेफ सिटी और सोशल मीडिया की मदद से गिरफ्तार किया जा रहा है। कवानीन की रोशनी में ऐसे शरपसंदों से सख्ती से निपटा जाएगा। 3 रास्तों से वो लोग आए। एक रास्ता उन्होंने CSD वाला यूज किया, एक रास्ता उन्होंने लिबर्टी चौक से यूज किया, एक रास्ता उन्होंने एयरपोर्ट वाली जानिब से यूज किया। और इन तीनों जगहों से बाकायदा उनकी लीडरशिप, टाइगर फोर्स के लोग, इमरान टाइगर फोर्स के लोग, वो लोग बाकायदा इसको प्लान करके वहां पे लाए और वहां लाकर उसके बाद जो कुछ हुआ वो आप लोगों के सामने है। पंजाब पुलिस के मुताबिक तोड़फोड़ और जलाओ घराव में मुलव्विस 3400 शरपसंदों को गिरफ्तार किया जा चुका है, जबकि मजीद मुल्जिमान की निशानदही और गिरफ्तारी का सिलसिला जारी है। मोहम्मद सुफियान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। तहरीक इंसाफ के मुश्तिल मुजाहिरीन ने एहतजाज की आड़ में खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में कई मकामात पर सरकारी और निजी अमलाक को नुकसान पहुँचाया। तफसील अरशद खान से। सानेहा 9 और 10 मई को शरपसंद अनासर ने खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में कई सरकारी और निजी अमलाक को नुकसान पहुँचाया। 9 मई को बुलवाइयों ने पेशावर में रात 2:30 बजे तक 32 मकामात पर अस्करी और सरकारी अमलाक को नुकसान पहुँचाया, जबकि 10 मई को पेशावर के 40 मकामात पर तोड़ फोड़ की। मुश्तगिल मुजाहिरीन ने सबसे ज्यादा नुकसान रेडियो पाकिस्तान पेशावर को पहुँचाया। इसके मुख्तलिफ हिस्सों को आग लगाई और रिकॉर्ड और अमलाक को जलाया। PTI कारकुनान ने इलेक्शन कमीशन के ऑफिस पर दावा बोलकर तोड़ फोड़ की। एहतजाजी मुजाहिरों के दौरान लोगों को आमदोरफ्त में भी काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। खैबर से तुरहम रोड, बनू DA खान रोड और वाना से टांग रोड पर 15 एहतजाजी मुजाहिरों में तमाम रास्तों को आमदोरफ्त के लिए बंद कर दिया। मुश्तगिल अफराद ने शाम 6 बजे बनू कैंट पर 2 अतराफ से दावा बोलकर कैंट में जबरदस्ती दुकानें बंद करवाई और लोगों के कारोबार को नुकसान पहुँचाया। कैंट के दाखिली दरवाजे, दीवार, गार्ड्स के कमरे और बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह किया। चकदरा में 2500 से ज्यादा शरपसंद एहतजाजियों ने चकदरा मोटरवे टूल प्लाजा को आग लगाई। चकदरा फोर्ट पर दावा बोलकर मेन गेट तोड़कर अंदर दाखिल हुई और वहां मौजूद सरकारी गाड़ियों और इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह किया। तिमरगरा में 5000 से ज्यादा कारकुनान ने दीर स्काउट्स के हेडक्वार्टर पर पथराव किया, जिसके नतीजे में 5 पुलिस एहलकार शदीद जख्मी हुई। शरपसंद और नासिर ने रात 10 बजे के करीब FC पब्लिक स्कूल को नजर आतिश करके बच्चों को तालीम के जेवर से महरूम कर दिया। अरशद खान, PTV न्यूज़, पेशावर। दूसरे रोज भी मुख्तलिफ स्कूलों के बच्चों ने रेडियो पाकिस्तान पेशावर का दौरा किया। असातिज़ा और बच्चों ने रेडियो पाकिस्तान की जली हुई इमारत के मुख्तलिफ हिस्से भी देखे। इस मौके पर मौजूद रेडियो पाकिस्तान के अमले ने उनको 10 मई के होने वाले वाक़े के बारे में बताया। बच्चों ने भी सरकारी और गैर सरकारी अमलाक को नुकसान पहुँचाने पर गम और गुस्से का इज़हार किया। और नाज़रीन, मुल्क में एहतजाज की सियासत आए रोज़ का मामूल है। सियासी जलसों और रैलियों के दौरान कौमी अमलाक की हिफाजत उतनी ही मुकद्दम होनी चाहिए जो PDM के जलसे के बाद शाहराए दस्तूर पर देखने को मिली। तफसील जानते हैं इस रिपोर्ट में। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम समेत दीगर जमातों ने अदलिया के वकार के लिए गुज़श्ता रोज जलसे का एहतमाम किया। मुल्क भर से काफिलों की वफाकी दारुल हुकूमत आमद हुई। हजारों कारकुन इंसाफ की सरबुलंदी के लिए इस्लामाबाद पहुंचे। इसके बावजूद शहर दस्तूर पर सफाई और सड़क की खूबसूरती वैसे ही बरकरार रही और इसकी वजह अंसारुल इस्लाम के वो रजाकार हैं जिन्होंने जलसा के इख्तिताम पर रेड जोन में जलसागाह और उसके इर्द गिर्द के हिस्से की सफाई की। शहर में ट्रैफिक की रवानी और किसी एक गमले का ना टूटना जलसा के इंतहाई मुनज़्ज़म होने का मुंह बोलता सबूत है। सियासी जमातों के कारकुनों को जमहूरी रवायात और एहतजाज के दौरान कौमी इमलाक की हिफाजत की तरबियत देना ही जमहूरी इक़दार का हिस्सा है। हुकूमत में शामिल किसी सियासी जमात के कारकुनों की जानब से किसी मुकाम पर कोई नाखुशगवार वाकया ना पेश आना इस बात का सबूत है कि सियासी बर्दाश्त और तहम्मुल का मुजाहिरा करके भी एहतजाज किया जा सकता है। खबरें और भी हैं, लेकिन शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। साथ रहिएगा। ये गुस्सा था या नफरत थी या थी एहसासे महरूमी कि जो भी हाथ आया तोड़ डाला, फोड़ डाला या जला डाला। मगर सोचो कभी प्यारो कि ये नुकसान किसका है? ये टूटी गाड़ियां, जलती इमारत सब तुम्हारा था। शहीदों की वफा की यादगारें फख्र थी तेरा।
یہ طیارہ نہیں تھا، استعارہ تھا کہ سرحد پار سے دشمن تیرے گھر آ نہ پائے گا۔ یہ کیسا غصہ تھا جس نے تمہیں اندھا بنا ڈالا؟ تمہیں تعلیم نفرت کی، امن کیسے بھلا دے گی؟ ترقی کی اور خوشحالی کی امیدیں جلا دے گی۔ تیری دھرتی کے بیٹے کیوں لڑیں گے گالیاں سن کر؟ تیرے الزام، تانے اور جنونی تالیاں سن کر؟ تمہیں تعلیم نفرت کی جو دے دشمن تمہارا ہے۔ سیاست کی چڑھو نہ بھیٹ، وطن ہم سب کو پیارا ہے۔ عزیزان وطن جاگو، ابھی بھی وقت باقی ہے۔ بقا کا تیری ضامن ہے، یہ فوجی مرد خاکی ہے۔ بقا کا تیری ضامن ہے، یہ فوجی مرد خاکی ہے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اہم خبر ہے جس سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی صدارت میں قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے، جس میں 9 مئی کو قومی سطح پر یوم سیاہ کے طور پر منانے کا اعلان کیا گیا ہے۔ قومی سلامتی کمیٹی کے شرکاء نے پاکستان کی مسلح افواج کے ساتھ مکمل یکجہتی اور حمایت کا اظہار کیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے محمد نوید اظہر سے۔ جی نوید۔ جی بالکل، آج کے اجلاس میں اعادہ کیا گیا کہ ملک میں تشدد اور شر پسندی جو ہے اسے کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا، اور اس حوالے سے زیرو ٹالرنس جو ہے وہ پالیسی اپنائی جائے گی۔ اجلاس نے مختلف جو واقعات ہوئے ہیں ان کی شدید مذمت کی اور پاکستان کی مسلح افواج کے ساتھ مکمل یکجہتی اور حمایت کا اظہار کیا۔ شرکاء نے ذاتی مفاد اور سیاسی فائدے کے حصول کے لیے جلاؤ گھراؤ اور فوجی تنصیبات پر حملوں کو بھی شدید الفاظ میں اس کی مذمت کی گئی، اور اس عزم کا اعادہ کیا کہ فوجی تنصیبات اور عوامی املاک کی حرمت اور وقار کی کوئی خلاف ورزی ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی، اور 9 مئی کو ہونے والے واقعات میں ملوث عناصر کو انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا۔ اجلاس نے آئین کے مطابق متعلقہ قوانین بشمول پاکستان آرمی ایکٹ اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت ٹرائل کے ذریعے شرپسندوں، منصوبہ سازوں اور اس اشتعال پر اکسانے والوں اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف بھی مقدمات درج کر کے انہیں انصاف کے کٹہر میں لانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ فورم نے واضح کیا کہ کسی بھی ایجنڈے کے تحت فوجی تنصیبات اور مقامات پر حملہ کرنے والوں کے خلاف کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ اجلاس کے شرکاء نے شہداء اور ان کے اہل خانہ کو اس موقع پر زبردست خراج تحسین پیش کیا، اور سوشل میڈیا کے قواعد و ضوابط کی سختی سے نفاذ اور قواعد پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی، تاکہ بیرونی سرپرستی اور داخلی سہولت کاری سے کیے جانے والے پروپیگنڈے کا پراپر تدارک کیا جا سکے اور اس کا ارتکاب کرنے والے عناصر کو قانون کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے۔ اجلاس نے عالمی سیاسی جو کشمکش ہے اور دشمن قوتوں کی عدم استحکام کی جو پالیسیوں کی وجہ سے بڑھتے ہوئے پیچیدہ جیو اسٹریٹجک ماحول میں قومی اتحاد اور یگانگت پر بھی زور دیا، اور فورم نے سیاسی اختلافات کو محاذرے کی بجائے جمہوری اقدار کے مطابق مذاکرات کے ذریعے حل کرنے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ اعلامیے میں مختلف جو یہ واقعات ہوئے ہیں ان کی مذمت کی گئی، اور اس میں وزیر اعظم کی صدارت میں قومی سلامتی کمیٹی جو ہے اس کا اجلاس جو ہوا، اس میں وفاقی وزراء، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی اور تینوں سروسز چیف جو ہیں اور سلامتی سے متعلق جو اداروں ہیں ان کے سربراہان شریک ہوئے۔ جی صحیح، اجلاس نے 9 مئی کو قومی سطح پر یوم سیاہ کے طور پر منانے کا اعلان کیا ہے۔ ملک میں شرپسندی کو کسی صورت قبول نہیں کیا جائے گا۔ محمد نوید اظہر، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ اور عمران خان نے اپنے ہی کارکنوں سے اظہار لا تعلقی کے یوٹرن لینے کی اپنی پرانی اور پختہ پالیسی کو ایک بار پھر ثابت کر دیا ہے۔ کور کمانڈر کانفرنس کی پریس ریلیز کے اجرا کے فوری بعد پی ٹی آئی نے عمران خان ریڈ لائن کے نام نہاد بیانیے پر مٹی ڈالتے ہوئے 9 مئی کے پرتشدد واقعات میں ملوث اپنے تمام کارکنوں کو دہشت گردوں کے ہاتھوں استعمال ہونے کا بیان داغ ڈالا۔ تفصیل اس رپورٹ میں۔
عمران خان کی منفی اور پرتشدد طرز سیاست میں استعمال ہونے والے کارکن اپنے لیڈر کی جانب سے اظہار لا تعلقی کے بیان کے بعد روپوشی کی زندگی گزارنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے کارکنوں کو کس نے اتنے پرتشدد رویے اپنانے پر مجبور کیا؟ عمران خان اور ان کے ساتھیوں کے ویڈیو بیانات یہ ساری تاریخ اپنے اندر سموئے ہوئے ہیں۔ عمران خان نے گرفتاری کے بعد اپنی ویڈیو جاری کی جس میں عوام کو باہر نکلنے کی ہدایت دی گئی۔ سب کو نکلنا پڑے گا۔ کیا آپ سب تیار ہیں؟ اگر یہ پھٹ گئی قوم تو آپ سب کو اپنے آپ کو بچانا، چھپتے پھریں گے آپ، تو آپ بھی تیار ہو جائیں، میں تیار ہوں۔ میں بتا رہا تھا ان کو کہ ڈرو اس وقت سے، جس دن آپ نے حرکتیں کی یہ پھٹ گیا نا تو یہ کنٹرول نہیں کر سکو گے۔ میں ساری قوم کو بھی بتا رہا ہوں، آپ جہاد کے لیے تیار ہو جائیں۔ مجھے اب یہ ایک منظم سازش نظر آئی ہے جس کے تحت جلائی گئی ہیں گورنمنٹ بلڈنگز۔ عمران خان کے الزامات ایک طرف، لیکن حقیقت میں پی ٹی آئی کے حقیقی چہرے قوم کو معلوم ہو گئے ہیں جب مختلف قائدین کے بیانات سامنے آئے جس میں جلاؤ گھراؤ کی ہدایات جاری کی جا رہی تھی۔ پی ٹی آئی کے مختلف رہنماؤں نے اپنے کارکنوں کو اشتعال دلایا اور مختلف جتھوں کو آرمی تنصیبات کی طرف انتشار پھیلانے کے لیے نہ صرف لیڈ کیا بلکہ انہیں مائل بھی کیا۔ ڈاکٹر صاحبہ سارے جو ہے وہ کور کمانڈر جا رہے ہیں، اکٹھے ہو کے جائیں گے، اکٹھے ہو گئے ہیں، جی ایچ کیو میں بھی گھس سکتے ہیں، ادھر بھی گھس سکتے ہیں، ایئرپورٹ بھی بند کر سکتے ہیں، ریلوے اسٹیشن بند کر سکتے ہیں۔ عمران خان ریڈ لائن ہے، ہاتھ لگایا دھماکہ مست کلندر ہوگا۔ اسد عمر صاحب اور مراد صاحب کی جو لیڈرشپ ابھی ڈیسائیڈ کرے گی، انشاءاللہ جی ایچ کیو جائیں گے۔ اللہ تو آپ لوگ میرا ساتھ دیں، پہنچے آپ لوگ سارے غازی گھاٹ پہنچ۔ میں اپنے جنوبی پنجاب کے دوستوں سے کہتا ہوں آپ تمام سڑکیں، تمام ہائی ویز، تمام پلیں جو کہ جنوبی پنجاب سے اور پورے پنجاب سے گزرتی ہے بند کر۔ ہمارے پاس ایک ہی راستہ ہے کہ ہم نے اب ہر حد تک جانا ہے ان کے خلاف، اور انشاءاللہ ہم پورے پاکستان کو بند کر کے بتائیں گے۔ آپ کو پتہ ہے جو جگہ آپ کو دکھائی گئی ہے وہاں پہ نکلو۔ آپ نے سب نے آج باہر نکلنا ہے، پرزور طریقے سے احتجاج کرنا ہے۔ ریڈ لائن کراس ہوئی تو آج کینٹ کی ریڈ لائن بھی کراس ہو گئی۔ آج عوام آئی بھی ہے، کور کمانڈر کے گھر کے باہر بھی کھڑی ہے اور اندر بھی جا چکے ہیں۔ عمران خان کی رہائی تک جدوجہد جاری رہے گی، سب پورے پاکستان کے اندر سڑکوں پہ باہر نکل آئے، ہم لے کے رہیں گے، ہم لے کے رہیں گے۔ الزام یہ تھا کہ آپ کور کمانڈر ہاؤس کی طرف لوگوں کو لے کے گئے، یہ الزام لگ رہا ہے۔ تو میں کس کو لے کے جاتی تو نہیں جا سکتے تھے نا، لوگ ہی جاتے ہیں نا۔ جب سارے لوگ خود گئے، میں ان کے ساتھ گئی۔ پاکستان بھر میں تقریباً 200 جگہوں پر پی ٹی آئی کے شرپسندوں نے حملے کیے جن کی پی ٹی آئی کی مقامی قیادت نے خود نگرانی کی۔ ڈاکٹر یاسمین صاحبہ کی طرف سے ہمیں کلیئر انسٹرکشنز ہیں، ان کا حکم ہے کہ کور کمانڈر ہاؤس کو آگ لگائیں گے۔ کور کمانڈر سے اس سے ساری دنیا ٹکی ہوئی ہے، کور کمانڈر ہاؤس تو شیپر والے پھر اسے پہنچ گئے، ان کا گھر رین سیک کر دیا، کوئی گملے سے لے کے گھر کی کوئی چیز باقی نہیں بچی، بالکل اس کو تباہ کر دیا۔ 9 مئی کے پرتشدد واقعات کے بعد گرفتار ہونے والے شرپسندوں نے اعتراف جرم کرتے ہوئے کہا کہ انہیں پی ٹی آئی کی قیادت سے توڑ پھوڑ کرنے کے واضح احکامات ملے تھے۔ میں نے 9 مئی کو شارع فیصل پر واقع رینجر کی چوکی کو پی ٹی آئی قیادت کے اکسانے پر نظر آتش کی۔ میں پی ٹی آئی کا چیئرمین ہوں، منتخب ہوں ناطمہ آباد بھٹو کالونی سے۔ یہ جو ویڈیو چل رہی ہے میں اس پہ شرمندہ ہوں۔ عوام کو یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ حقیقت میں 9 مئی کو کیا ہوا اور کیسے پی ٹی آئی کی قیادت نے شرپسندوں کو جناح ہاؤس لاہور پر حملے کے لیے لیڈ کیا، بجائے اس کے کہ یہ قوم سے معافی مانگے۔ یہ بے شرمی سے حسب روایت بے بنیاد الزامات لگا رہے ہیں جن کا حقائق سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں۔ تحریک انصاف کی تشدد پسندی اور جلاؤ گھراؤ کی سیاست سے اپنے بھی متنفر ہونے لگے۔ پی ٹی آئی سندھ کے نائب صدر محمود مولوی نے پی ٹی آئی کو غیر بات کہہ دیا۔ قومی اسمبلی کی رکنیت چھوڑنے کا اعلان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ تحریک انصاف نے 9 مئی کو وہ کام کیا جو کبھی دشمن بھی نہ کر سکا۔ رپورٹ کر رہے ہیں کراچی سے حسن ناصر صدیقی۔ کراچی پریس کلب میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی اور سابق وزیر مملکت محمود مولوی نے کہا کہ ملک کے خلاف کسی بھی قسم کی سازش کا حصہ نہیں بن سکتا، جبکہ پی ٹی آئی کے کارکنوں نے کور کمانڈر ہاؤس لاہور اور بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح ہاؤس سمیت مختلف سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا، جو کوئی بھی محب وطن شہری برداشت نہیں کر سکتا۔ فوج کے اوپر جو خاص طور پہ شہداء کے اوپر جو ان کے مونومنٹس تھے اس کے اوپر جو ہنگامہ آرائی ہوئی اور توڑ پھوڑ ہوئی،
ہم کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ہم دیکھیں نا، یہ وہ کام ہوا ہے جو کہ میں کہوں گا کہ انڈین کا باپ نہیں کر سکا. جو لوگ بھی تھے میں پھر کہوں گا کہ وہ غلط تھے، اور فوج کے خلاف جانا جو ہے کہیں سے جسٹیفائی نہیں کرتا ہے. انہوں نے کہا کہ 9 مئی کے فساد اور دنگوں میں ملوث افراد کو سزا ملنی چاہیے اور جو لوگ انہیں اکسانے میں ملوث تھے ان کو بھی کیفر کردار تک پہنچایا جائے. محمود مولوی حلقہ 245 سے پی ٹی آئی کی قومی اسمبلی کے رکن تھے اور پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر کامیابی حاصل کی تھی. حسن ناصر صدیقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی. لاہور کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے زمان پاک جلاؤ گھراؤ کے مقدمے میں فواد چودھری اور حماد اظہر سمیت پی ٹی آئی کے 6 رہنماؤں کی عبوری ضمانتوں کی درخواستیں عدم پیروی کی بنیاد پر خارج کر دی. انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کے جج اعجاز احمد بٹر نے سماعت کی. دوران سماعت کوئی بھی ملزم عدالت کے روبرو پیش نہ ہوا. عدالت نے کہا کہ اگر ضمانتیں چاہتے ہیں تو ملزمان عدالت میں پیش ہوں. پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف لاہور پولیس نے زمان پاک جلاؤ گھراؤ اور کار سرکار میں مداخلت کے مقدمے درج کر رکھے ہیں. الیکشن کمیشن نے عمران خان کو توہین الیکشن کمیشن کیس میں 23 مئی کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کی ہدایت کی ہے. کیس کی سماعت الیکشن کمیشن کے 4 رکنی بینچ نے کی. عمران خان، اسد عمر اور فواد چودھری کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کیس کی سماعت میں عمران خان کی جانب سے معاون وکیل کمیشن میں پیش ہوئے. بینچ نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کیس کب سے ارتفاع کا شکار ہے، اب ہم اس پر کارروائی کریں گے اور فیصلہ دیں گے. الیکشن کمیشن نے سماعت 23 مئی تک ملتوی کر دی. پی ٹی آئی کی ممنوعہ فنڈنگ ضبط کرنے اور شوکوز نوٹس کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کو حتمی جواب جمع کروانے کے لیے آخری موقع دیتے ہوئے کیس کی سماعت 23 مئی تک ملتوی کر دی. چیف الیکشن کمیشن کے سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی. پی ٹی آئی کے وکیل نے کہا کہ ہائی کورٹ احکامات کی روشنی میں ہم نے گواہوں کو طلب کرنے کی درخواست کمیشن کو دی تھی جو ڈی جی لا ایکشن کمیشن کو بھجوائی گئی، جس کا جواب نہیں دیا گیا. ڈی جی لا کمیشن میں پیش ہوئے اور موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ تحریک انصاف کی درخواست ناقابل سماعت ہے اور اس پر تحریری جواب کی ضرورت نہیں. دستیاب شواہد پر ہی کمیشن فیصلہ کرے. چیف الیکشن کمیشنر نے کہا کہ تحریک انصاف کی درخواست پر بھی فیصلہ 30 مئی کو سنائیں گے. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے ہر دور میں آئین کی بالادستی اور جمہوریت کے استحکام کے لیے جد و جہد کی ہے. اسلام آباد میں ملک کے مختلف حصوں سے آئے کارکنان سے خطاب میں انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی قیادت اور ورکرز نے ہمیشہ جمہوریت کا ساتھ دیا اور آمرانہ اقدامات کا ڈٹ کر مقابلہ کیا. بلاول بھٹو نے کہا کہ ہماری قیادت نے وطن کی محبت میں غیر آئینی اقدامات کو بھی قبول کیا لیکن کبھی اداروں پر حملہ آور نہیں ہوئے. انہوں نے کہا کہ ہم پارلیمنٹ کی طرح سب اداروں کو مضبوط کریں گے اور سیاسی لبادہ اوڑے حملہ آوروں کو بے نقاب کرتے رہیں گے. بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ 9 اور 10 مئی کو قومی املاک اور تنصیبات کی توڑ پھوڑ اور جلاؤ گھراؤ میں ملوث عناصر کے لیے کوئی معافی نہیں ہے. سعودی نائب وزیر داخلہ ڈاکٹر ناصر بن عبدالعزیز الداؤد 2 روزہ دورے پر پاکستان پہنچ گئے ہیں. وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ خان نے نور خان ایئر بیس پر سعودی نائب وزیر داخلہ کا استقبال کیا. اپنے دورے کے دوران سعودی نائب وزیر داخلہ روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کے معاہدے پر دستخط کریں گے. روڈ ٹو مکہ منصوبہ حجاج کو آسان اور پریشانی سے پاک امیگریشن فراہم کرنے میں سنگ میل ثابت ہوگا. سعودی نائب وزیر داخلہ پاکستانی قیادت سے ملاقاتیں بھی کریں گے. اور وزیر اعظم کی ہدایت پر خیبر پختونخوا میں آٹے کے بحران پر قابو پا لیا گیا. وزیر اعظم نے پنجاب سے خیبر پختونخوا کو آٹے کی فراہمی کی ہدایت کی تھی. پنجاب سے خیبر پختونخوا آٹے کی بلا تعطل فراہمی جاری ہے. وزیر اعظم آٹے کی ترسیل کے مراحل کی خود نگرانی کر رہے ہیں. وزیر اعظم نے ہدایت کی ہے کہ آٹے کی ترسیل کا کام تیز تر کیا جائے اور اس حوالے سے پنجاب اور خیبر پختونخوا کی نگران حکومتیں رابطے بہتر بنائیں. انہوں نے متنبہ کیا کہ اس کام میں کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی صدارت میں کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس اسلام آباد میں ہوا. اجلاس میں 77 کلومیٹر طویل دابدین سے زیارہ تک شاہراہ کی تعمیر کے لیے 10 کروڑ روپے مختص کرنے کی منظوری دے دی گئی. اجلاس میں گزشتہ سال کے سیلاب سے متاثر ہونے والی شاہراہوں کی تعمیر نو کے لیے نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو 1 ارب 66 کروڑ روپے سے زائد کی رقم دینے کی بھی منظوری دی گئی. ای سی سی نے صوبوں کو یوریا کھاد کی درآمد کے لیے 5 ارب 57 کروڑ روپے وزارت تجارت کو دینے کی منظوری دی. 5 ارب 57 کروڑ روپے میں آدھی رقم وفاق
खुराक और आधी रकम सूबे अदा करेंगे। इजलास में वज़ीर आज़म इंस्पेक्शन कमीशन को अपने अखराजात पूरे करने के लिए 1 करोड़ 73 लाख रुपए इजाफी देने की मंजूरी दी गई। वजारत तवानाई को जीवानी से गवादा तक दूसरे सर्किट की तामीर के लिए 92 करोड़ 20 लाख रुपए देने की मंजूरी दी गई। इजलास में SDGs के तहत जारी स्कीमों के लिए 1 अरब रुपए काबीना डिवीजन को देने की मंजूरी दी गई। इसके अलावा रवां माली साल में वफाकी हुकूमत की जानिब से अवामी आगाही मुहिम के सिलसिले में वजारत इत्तलात और नशरियात को 55 करोड़ रुपए देने की मंजूरी दी गई है। मजीद खबरें इस ब्रेक के बाद। साथ रहिएगा। ये गुस्सा था या नफरत थी या थी एहसासे महरूमी कि जो भी हाथ आया तोड़ डाला, फोड़ डाला या जला डाला। मगर सोचो कभी प्यारो कि ये नुकसान किसका है? ये टूटी गाड़ियां, जलती इमारत सब तुम्हारा था। शहीदों की वफा की यादगारें फख्र थी तेरा। ये तैयारा नहीं था, इस्तारा था कि सरहद पार से दुश्मन तेरे घर आ ना पाएगा। ये कैसा गुस्सा था जिसने तुम्हें अंधा बना डाला। तुम्हें तालीम नफरत की, अमन कैसे भला देगी? तरक्की की और खुशहाली की उम्मीदें जला देगी। तेरी धरती के बेटे क्यों लड़ेंगे गालियां सुनकर? तेरे इल्जाम, ताने और जनूनी तालियां सुनकर। तुम्हें तालीम नफरत की जो दे दुश्मन तुम्हारा है। सियासत की चढ़ो ना भेंट, वतन हम सबको प्यारा है। अजीजाने वतन जागो, अभी भी वक्त बाकी है। बका का तेरी जामिन है, ये फौजी मर्दे खाकी है। बका का तेरी जामिन है, ये फौजी मर्दे खाकी है। वेलकम बैक। नाज़रीन, पेट्रोलियम मसनूआत में कमी से आवाम को बड़ा रिलीफ मिला है। मुश्किल माशी हालात के बावजूद हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत पर रिलीफ अवामी फलाह के इक़दामात का तसलसल है। तफसील बता रहे हैं राहिल अंसार। रुपए की कदर के मुकाबले में पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें अब भी कम सतह पर है, जबकि खित्ते के दूसरे मुल्कों में मुस्तहकम मुआशी हालात के बावजूद ये कीमतें कहीं ज्यादा हैं। पेट्रोल, डीजल और मट्टी के तेल की कीमतों में 12 से 30 रुपए तक की कमी को अवाम ने बड़ा रिलीफ करार दिया है। जो सस्ता हुआ है ये बहुत अच्छा हुआ है, इसको और सस्ता करना चाहिए। दुनिया भर में जो फ्यूल प्राइसेस जो है वो कम हो रही हैं, तो उसका इम्पैक्ट और इसका इफेक्ट जो है यहाँ पाकिस्तान में भी आया और हमारे जो आवाम के लिए एक सहूलत है। हुकूमत ने इन्हां दिनां 'ਚ तेल की कीमत कम करके ते किसानों को बड़ा रिलीफ दिता है, ते असीं इन्हां दे शुक्रगुजार हाँ। अवाम का कहना है कि पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कमी से अशाए खौरोनोश समेत गाड़ियों के किरायों में कमी करना अब इनसे वाबस्ता अफराद की जिम्मेदारी है। गवर्नमेंट से तेल कम रेट पे मिलता है तो हमें भी चाहिए कि हम किराए कम ले। 30 रुपए डीजल घटन नाल ਜਿਹੜੇ ਨੇ भी किराए घट जाएंगे, ਜਿਹੜੇ आन जाने वाली चीज़ें ये भी सस्तियां हो जाएंगियां। हुकूमत की जानब से बहुत बड़ा रिलीफ है, हम मजदूर लोग हैं, काफ़ी रिलीफ मिलेगा। हुकूमत ने पेट्रोल की कीमतों में कमी कर दी है, जिसमें सवारी को भी फ़ायदा है और हमें भी फ़ायदा है। ये बहुत खुशाइन बात है आवाम के लिए और आवाम के लिए एक अच्छी खबर है। पेट्रोल और डीजल तो सस्ते हो गए, ये भी आवाम के लिए अच्छा है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में वाज़ेह कमी महंगाई से सताए अवाम के लिए बड़ा रिलीफ है। राहिल अंसार, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। और मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की तरफ से जारहियत का सिलसिला जारी है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक काबिज फोर्सेज ने रियासती दहशत गर्दी की ताज़ा कार्रवाई में जिला बारामूला के इलाके कमल कोट में एक खातून को शहीद कर दिया। खातून को जिले में मुहासिर और तलाशी की एक पुरतशद्दुद कार्रवाई के दौरान शहीद किया गया। श्रीनगर में G20 के मुजव्वज़ा इजलास से कल सफाक भारतीय फोर्सेज ने इलाके को एक फौजी किले में तब्दील कर दिया है, जहाँ वो आवाम की तजलील और उनके साथ तौहीन आमेज सलूक कर रही है। जो इजलास की तारीख करीब आ रही है, वादी कश्मीर एक फौजी छावनी का मंजर पेश कर रही है।
जहां भारत की खुफिया एजेंसियां, फौज और पैरामिलिट्री फोर्सेस के साथ मिलकर हुर्रियत रहनुमाओं, कारकुनों, सोशल मीडिया सार्फिन और सिविल सोसाइटी के अरकान के घरों पर बड़े पैमाने पर छापे मार रही है। तमाम बड़े शहरों और कस्बों में भारतीय पुलिस के खुसूसी नाके कायम किए गए हैं। गैर कानूनी तौर पर नजरबंद सीनियर हुर्रियत रहनुमा शब्बीर अहमद शाह की बेटी सहर शाह ने भारत के आला जेल हुकाम को एक खत लिखा है, जिसमें उन्होंने तिहाड़ जेल में नजरबंद अपने वालिद की सलामती के हवाले से तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि वो ये मंजर देखकर सख्त जहनी अजियत में मुब्तला है। वाशिंगटन में वर्ल्ड कश्मीर अवेयरनेस फोरम ने डिजिटल इश्तिहारी ट्रक पर चलाए जा रहे पैगामात में ग्रुप 20 के ममालिक पर जोर दिया है कि वो भारत को कश्मीरियों को उनका हक खुदरातियत देने के वादे पूरे करने पर आमादा करे। दूसरी जानिब तहरीक कश्मीर बरतानिया की जानिब से जमा कराई गई एक पिटीशन में बरतानवी हुकूमत पर जोर दिया गया है कि वह श्रीनगर में होने वाले ग्रुप 20 के इजलास में शिरकत की भारतीय दावत को मुस्तरद कर दे, क्योंकि ये तकरीब आलमी कानून और जम्मू कश्मीर पर अक़वाम मुत्तहिदा के मैंडेट की खिलाफ वर्जी होगी। खबरनामे में वेदर अपडेट के साथ मैं हूं अब्दुल कदीर। नाज़रीन, महकमा मौसमियात ने आइंदा 2 रोज़ के दौरान मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में आंधी चलने और गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई की है। आज रात से मगरबी हवाएं मुल्क के बालाई इलाकों में दाखिल होंगी और मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में 18 मई तक मौजूद रहेंगी। बुध और जुमेरात के रोज़ पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में बारिश का इम्कान है। उधर पेशावर, चारसदा, नौशहरा, स्वाबी, मर्दान, इस्लामाबाद, मरी, गलियात, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, जहलुम, सरगोदा, शेहुपुरा, ननकाना, गुजरांवाला, सियालकोट और लाहौर में बादल बरसेंगे। इस दौरान बाज़ मकामात पर जालाबारी की भी तवक्को है। बलूचिस्तान समेत जनूबी पंजाब के भी मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का इम्कान है। आइंदा 24 घंटे के दौरान खैबर पख्तूनख्वा, बालाई वस्ती पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और इस्लामाबाद में जक्कड़ चलने के अलावा गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान बाज़ मकामात पर जालाबारी की भी तवक्को है। और नाज़रीन, आपको बताते चलें, पेशावर, चारसदा, नौशहरा, स्वाबी, मर्दान, इस्लामाबाद, मरी, गलियात, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, जहलुम, सरगोदा, शेहुपुरा, ननकाना साहब, गुजरांवाला, सियालकोट और लाहौर में बादल बरसेंगे। इस दौरान बाज़ मकामात पर जालाबारी की भी तवक्को है। बलूचिस्तान समेत जनूबी पंजाब के भी मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का इम्कान है। आइंदा 24 घंटे के दौरान खैबर पख्तूनख्वा, बालाई वस्ती पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और इस्लामाबाद में जक्कड़ चलने के अलावा गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान बाज़ मकामात पर जालाबारी की भी तवक्को है। और अब बात करेंगे आज रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की। तो सबसे पहले दादू की बात करेंगे, जहां पे ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 43 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। शहीद व नज़ीराबाद में 44, सिकरंड, सिब्बी 43 और फैसलाबाद में 41 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और अब आखिर में चंद बड़े शहरों के दर्जा हरारत। सबसे पहले इस्लामाबाद की बात करेंगे। इस्लामाबाद में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 33 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। लाहौर 39, कराची 35, पेशावर 36 और कोयटा में 33 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। ये थी मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल। अस्सलाम वालेकुम। खेलों की खबरों के साथ मैं हूं मोहम्मद अनीस। पाकिस्तानी खातून कोहपैमा नाइला कियानी ने 2 रोज़ में 8000 मीटर से बुलंद दूसरी चोटी सर कर ली। माउंट एवरेस्ट सर करने के बाद उन्होंने 8000 मीटर बुलंद दुनिया की चौथी बुलंद तरीन चोटी माउंट लोहिट से परसब्ज़ हिलाली परचम लहरा दिया। नाइला कियानी माउंट लोहिट से सर करने वाली पाकिस्तान की पहली खातून कोहपैमा है। इस कामयाब समिट के साथ ही नाइला कियानी 8000 मीटर से बुलंद दुनिया की 6 चोटियां सर करने वाली पाकिस्तान की पहली खातून कोहपैमा बन गई हैं। पाकिस्तानी नयाद बरतानवी कोहपैमा नादिया आज़ाद ने भी माउंट लोहिट से को सर कर लिया। नाइला कियानी की तरह उन्होंने भी 14 मई को माउंट एवरेस्ट सर की थी। पीसीबी मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन नजम सेठी ने कहा है कि भारत ऐसी सूरत हाल न बनाए जिसका नतीजा एशिया कप और वर्ल्ड कप के बाइकआउट पर निकले। गैर मुल्की न्यूज़ एजेंसी से गुफ्तगू करते हुए नजम सेठी ने कहा कि एशियन क्रिकेट काउंसिल को एशिया कप से मुतालिक जल्द फैसला करना चाहिए। उन्होंने कहा कि अगर हमने एशिया कप की मेज़बानी का हक खो दिया तो भारत में वर्ल्ड कप का बाइकआउट कर सकते हैं। नजम सेठी ने कहा कि पाकिस्तान में सूरत हाल बहुत अच्छी है। 4 बरसों में पाकिस्तान में मुसलसल इंटरनेशनल क्रिकेट हो रही है। क्वेटा में जारी 34वीं नेशनल गेम्स के 5वें रोज़ हॉकी, वॉलीबॉल, कबड्डी और दीगर खेलों के मुकाबले हुए। मुकाबलों की तफसील जानते हैं वकार अहमद से।
नेशनल गेम्स विमेन हॉकी फाइनल में आर्मी और वापडा मुकाबिल होंगे। 5वें रोज विमेन हॉकी पहले सेमीफाइनल में आर्मी ने एचईसी को 3-0 जबकि दूसरे सेमीफाइनल में वापडा ने पंजाब को 1-0 से हराया। विमेन हॉकी का फाइनल 19 मई को होगा। आर्मी विमेन हॉकी टीम ने 5वीं मर्तबा नेशनल गेम्स फाइनल के लिए क्वालिफाई किया है। विमेन फेंसिंग में इस्लामाबाद की अनीशा ने खैबर पख्तूनख्वा की कोमल को 12 के मुकाबले में 15, जबकि पंजाब की जारिया ने गिलगित बल्तिस्तान की गुल हैदर को 4 के मुकाबले में 12 पॉइंट से हराया। मर्दों के हैंडबॉल्स मुकाबलों में एचईसी ने गिलगित बल्तिस्तान को 50-0 के बड़े मार्जिन से शिकस्त दी। मैन हैंडबॉल में वापडा ने पंजाब को 11-28, आर्मी ने गिलगित को 2 के मुकाबले में 27, हायर एजुकेशन कमीशन ने पुलिस को 11-23, वापडा ने केपीके को 6-46, जबकि पंजाब ने बलूचिस्तान को 9 के मुकाबले में 21 गोल से हराया। बलूचिस्तान ने केपी को दिलचस्प मुकाबले के बाद 16 के मुकाबले में 20 गोल से शिकस्त दी। रग्बी मुकाबलों के पहले रोज केपी टीम 41 के स्कोर से पंजाब पर फातेह रही। 5वें रोज फुटबॉल, वॉलीबॉल, सॉफ्टबॉल और बॉक्सिंग के मुकाबले भी हुए। वकार अहमद, पीटीवी न्यूज, क्वेटा। और खेलों की खबरों के साथ ही बुलेटिन पहुंचा अपने इख्तिताम को। कुछ ही देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए पीटीवी न्यूज।